लेस्को की जॉब छोड़कर मीटर बनाने वाले ये हैं इंजीनियर उस्मान फारूक, जो अब पूरे पाकिस्तान में मीटर बना कर देते हैं। चाहे ग्रीन सादा मीटर हो या जदीद AMI मीटर। जदीद मीटर किस तरह तैयार किए जाते हैं, कितनी कॉस्ट आती है, आइए दिखाते हैं आपको इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम ग्रीन मीटर की फैक्ट्री में मौजूद हैं। यहाँ पर मीटर्स बनते हैं। नाज़रीन, ग्रीन मीटर्स जो हैं वो बंद होने जा रहे हैं और उसकी जगह पर AMI मीटर्स जो हैं वो आ रहे हैं। नाज़रीन, हम आपको दिखाते हैं कि AMI मीटर्स किस तरह से बनते हैं और किस तरह से काम करते हैं। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं उस्मान फारूक साहब, जो मीटर्स की फैक्ट्री के मालिक भी हैं और इन्होंने PEC के इलेक्शंस जो हैं वो भी विन किए हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? जी बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। सर, मुझे ये बताएं कि ये जो EMI मीटर्स हैं ये क्या काम करते हैं? अच्छा, AMI मीटर्स जो हैं ये बेसिकली ऑटोमेटिक मीटरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर इसकी एब्रीविएशन है। इसके अंदर ये होता है कि जो एक नॉर्मल एनर्जी मीटर है उसके अंदर साथ में कम्युनिकेशन मॉड्यूल ऐड होता है, जिसकी वजह से इसकी जो रीडिंग्स है वो इंतहाई कम इंटरवल में बार बार अपने सर्वर तक जाती है। इसकी वजह से ये होता है कि जो अमूमन आम मीटर लगे होते हैं उसके मीटर रीडर्स एक माह के बाद या एक ख़ास वक्त के बाद आते हैं मीटर रीडिंग लेने के लिए। ये मीटर अपनी ख़ुद ब खुद रेटिंग जो है वो सर्वर को पहुंचाता है, और जिस तरह कोई भी कंपनी है, लेस्को है, मैपको, गैपको, जहाँ जहाँ पर ये स्मार्ट मीटर्स लगे हुए हैं, AMI मीटर्स लगे हुए हैं, वहाँ पर इसकी फ़िज़िकल रीडिंग लेने की ज़रूरत नहीं रहती। अच्छा उस्मान साहब, मुझे ये भी बताएं कि AMI मीटर्स जो है इसका क्या फ़ायदा है? अच्छा, इसका आपने ये देखा होगा बहुत से लोगों को ये शिकायत रहती है कि उनकी रीडिंग जो है वो ओवर यूनिट्स उनको चार्ज कर दिए गए हैं, या उन जिस दिन रीडिंग ली गई है उस दिन उनकी रीडिंग कुछ और थी, और उनको ये शिकायत होती है कि जी हमें बहुत ज़्यादा उससे चंद दिन ऐड करके हमें रीडिंग चार्ज की गई और हमारा बिल ज़्यादा आ गया है। जो AMI मीटर्स हैं उसके अंदर ये वाली गलती की गुंजाइश नहीं रहती। अच्छा। क्योंकि इसके लिए कोई मीटर रीडर इसकी रीडिंग नहीं लेता और ना ही फिज़िकल रीडिंग लेने की ज़रूरत रहती है। ये ख़ुद ब खुद ऑटोमेटिकली अपनी रीडिंग जो है वो ट्रांसमिट करता है और सर्वर के ऊपर वो रीडिंग चली जाती है, और लिहाजा उसके अंदर बिल्कुल कोई गलती की गुंजाइश नहीं रहती। जिस टाइम के ऊपर इसकी बिलिंग होनी होती है वो एक ही वक्त के अंदर जितने AMI मीटर्स हैं जो इनके प्रोग्राम किया होता है उसके मुताबिक अपनी रीडिंग जो है वो ट्रांसमिट कर देता है। तो लिहाजा कोई ओवर बिलिंग या कोई रीडिंग की गलती का बिल्कुल किसी किस्म का कोई इसके अंदर शुबा नहीं रहता, और लोगों को सही करेक्टेड बिल मौसूल होते हैं। अच्छा उस्मान साहब, मुझे ये भी बताएं कि ये सिंगल फेज़ होते हैं या डबल फेज़ होते हैं? ये बेसिकली सिंगल फेज़ और 3 फेज़ दो किस्म के मीटर्स होते हैं। तो स्मार्ट मीटर्स बेसिकली जो AMI मीटर्स हैं वो सिंगल फेज़ के अंदर भी अभी इस वक्त जो हैं वो नॉर्मल मीटर्स लग रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीटर, लेकिन आगे मुस्तकबिल में आप देखेंगे पाकिस्तान में कुछ जगहों पे सिंगल फेज़ AMI मीटर्स भी लगे हैं। लेकिन अभी इस वक्त मौजूदा वक्त पे जो 3 फेज़ AMI मीटर्स हैं वो हर जगह पे लग रहे हैं। अभी आपने ये देखा होगा ग्रीन मीटर्स भी बाज़ जगहों पे लग रहे हैं। उसके बारे में भी पॉलिसी तकरीबन फाइनल हो गई है कि आगे मुस्तकबिल में ग्रीन मीटर्स भी जो हैं उनकी जगह पे भी AMI ग्रीन मीटर्स लगेंगे जो अपनी ऑटोमेटिकली रीडिंग ट्रांसमिट किया करेंगे। AMI ग्रीन मीटर्स मतलब कि जो ग्रीन मीटर्स बेसिकली नॉर्मल और ग्रीन मीटर का फ़र्क ये है कि ग्रीन मीटर में इंपोर्ट एक्सपोर्ट दोनों की ऑप्शन होती है। जहाँ पे सोलर सिस्टम लगा होता है वहाँ पर नेट मीटरिंग की फैसिलिटी अवेल करने के लिए वहाँ पर ग्रीन मीटर लगाया जाता है, ताकि जो सरप्लस यूनिट किसी भी जगह पे किसी घर में फैक्ट्री में बन रहे हैं वो नेशनल ग्रिड में वापस जाएँ तो उसकी वो रीडिंग को रिकॉर्ड कर सके। तो ये कैपेसिटी, ये कैपेबिलिटी ग्रीन मीटर्स के अंदर होती है। अभी इस वक्त नॉर्मल ग्रीन मीटर लग रहे हैं, लेकिन अभी मुस्तकबिल करीब में आप देखेंगे कि उधर भी AMI ग्रीन मीटर लगने शुरू हो जाएंगे। अच्छा मुझे बताइए, इतना बड़ा आपका सेटअप है, इतने सारे मीटर्स हैं आपके यहाँ पर, मुझे बताएं कि यहाँ पे कितने मीटर्स जो हैं वो तैयार होते हैं? हम यहाँ पर सिंगल फेज़ जो हैं वो तकरीबन एक दिन के अंदर 4000 के लगभग मीटर तैयार कर लेते हैं। 3 फेज़ जो हैं वो तकरीबन 1000 के करीब तैयार कर लेते हैं। तो ये बेसिकली डिपेंड कर रहा होता है कि इस वक्त ऑर्डर्स वगैरह कितने इन हैंड हैं, उसके मुताबिक हम इसकी प्रोडक्शन जो है उसको प्लान करके चला रहे होते हैं। ठीक है। अच्छा मुझे ये बताएं कि ये लेस्को के साथ भी आपका मुआहदा है और बहुत सारी कंपनीज़ के साथ भी आपका मुआहदा है? जी इसी तरह जी, ये बेसिकली टेंडर बिजनेस है जो कि प्रोक्योरमेंट इनकी रेगुलर आती रहती है अपनी डिमांड के हवाले से।
تو اس میں ہم پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. ہم وابڈا کے پری کوالیفائڈ ان تمام کمپنیوں کے پری کوالیفائڈ مینوفیکچرر ہیں. لوکل مینوفیکچرنگ ہوتی ہے یہاں پہ. تو پھر جو آرڈر ہم ون کر جاتے ہیں وہ پھر ان کی اسپیسیفکیشن کے اوپر بنا کے تو ان کو ڈلیور کرتے ہیں. اچھا عثمان صاحب، آپ مجھے یہ بھی بتائیں کہ آپ پہلے وابڈا میں انجینئر تھے، اس کے بعد آپ نے یہ کمپنی سٹارٹ کی، اپنی تھوڑی سی جرنی بھی مجھے بتائیں. جی میں نے انجینئرنگ کرنے کے بعد لیسکو جوائن کی. لیسکو میں کچھ 6 سال کے قریب وہاں پہ سرو کیا ایز اے ایس ٹی او، پھر اسسٹنٹ ڈائریکٹر کے طور پہ ہیڈ آفس میں جاب کی. 2009 میں پھر وہاں سے ریزائن کر کے تو یہ کمپنی بنائی. اس کے بعد پھر گریجولی سٹارٹ ہو کے مختلف پروڈکٹس ہیں. اس وقت جتنی پروڈکٹس اپرووڈ ہیں وابڈا کی وہ ہم ساری بنا رہے ہیں. اس میں سنگل فیز کی مختلف اقسام ہیں، 3 فیز کی مختلف اقسام ہیں، اسی طرح ایل ٹی ٹی او یو میٹر ہیں، ایچ ٹی ٹی او یو میٹر ہیں، کنونشنل اسمارٹ میٹرز. وہ سب گریجولی ہم ایک سال کے بعد دوسرے سال اپنی پروڈکٹ لائن کو بڑھاتے چلے گئے. تو اس وقت الحمدللہ جتنی پروڈکٹس وابڈا کی اپرووڈ ہیں وہ سب کی سب ہم اپنی اس فیکٹری میں بنا رہے ہیں. اچھا عثمان صاحب، آپ مجھے بتائیں، آپ نے جیسے ایمپوریم میں پیکیجز میں بھی آپ کے پروجیکٹس رہے ہیں، اس بارے میں بھی مجھے بتائیں. ہماری ایک دوسری کمپنی ہے ایم ای پی سولوشنز کے نام سے. اس کے اندر ہم ایم ای پی ورکس کرتے ہیں. ایم ای پی ورکس ہیں میکینیکل، الیکٹریکل، پلمبنگ. تو اس کے اندر الحمدللہ ہم ٹاپ آف دا لسٹ کمپنی ہیں. نو لمٹ کا لائسنس ہے ہمارے پاس پاکستان میں. تو اس کے اندر ہم جو کمرشل پروجیکٹس ہیں لائک مالز، جس طرح ایمپوریم مال ہے، پیکیجز مال میں کام کرنے کا موقع ملا، ڈالمن کراچی میں کام کرنے کا موقع ملا. اسی طرح انڈسٹریل جتنے بڑے پروجیکٹس ہیں، انٹرلوپ کا بھی ہم کر رہے ہیں. پروکٹر اینڈ گیمبل کراچی کے اندر ہم نے کام کیا. اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے جتنے بڑے پروجیکٹس ہیں اس کے اندر کام کرنے کا ہمیں موقع ملا. تو اس کے اندر بھی ہمارے پاس کافی تعداد میں انجینئرز اور ٹیم موجود ہے اور اکراس پاکستان ہم اس کے اندر کام کر رہے ہیں. عثمان صاحب مجھے یہ بھی بتائیں کہ یہ جس طرح میٹرز بن رہے ہیں، کتنے انجینئرز یہاں پر، آپ کے ورکرز کتنے کام کرتے ہیں؟ ہمارے پاس ورکرز تو تقریباً 300 350 کے قریب یہاں پہ ورکرز کام کرتے ہیں. انجینئرز کی ہماری ٹیم R&D کے اندر بھی اور پروڈکشن کے اندر بھی انجینئرز ہیں جو اس میں کام کر رہے ہوتے ہیں. تقریباً 30+ انجینئرز ہمارے پاس یہاں پہ کام کر رہے ہیں. تو جس جگہ پہ جن ایکسپرٹس کی ضرورت ہے ہمارے پاس وہ تمام ایکسپرٹس موجود ہیں اس سیٹ اپ کے اندر. ٹھیک ہے. اور مجھے تھوڑا سا بتائیں گے کہ گرین میٹرز اور اے ایم آئی میٹرز میں فرق کیا ہے اور کیا ضرورت پڑی کہ گرین میٹرز کے بعد اے ایم آئی میٹرز؟ جی، جو گرین میٹرز یا نارمل جس کو ہم 3 فیز ہول کرنٹ میٹر کہتے ہیں، یہ اس میٹر کے اندر یہ ہوتا ہے کہ یہ اپنی ریڈنگ ساری کی ساری سٹور کرتا ہے. لیکن اس کی ریڈنگ لینے کے لیے میٹر ریڈرز جو ہیں وہ خود فزیکلی جا کے اس کی ریڈنگز کو نوٹ کرتے ہیں. اسمارٹ میٹر بھلے وہ گرین میٹر ہو یا نارمل 3 فیز میٹر ہو، جس بھی جگہ کے اوپر وہ لگے گا اس کے اندر کیپیبلٹی ہے کہ وہ اپنی ریڈنگ خود بخود ٹرانسمٹ کرے گا. دونوں کے اندر فرق یہ ہے کہ بیسیکلی 3 فیز میٹر ہی ہوتا ہے، لیکن اس کے اندر ایڈیشنلی ایک کمیونیکیشن ماڈیول لگا ہوتا ہے. جس طرح آپ موبائل کے اندر سم آپ یوز کرتے ہیں، اسی طرح یہ سم والے میٹر، اس کے اندر اس ماڈیول کمیونیکیشن ماڈیول میں سم ڈلتی ہے، جس کی وجہ سے یہ اپنی تمام ریڈنگز جو اس نے سٹور کی ہوتی ہیں یہ بہت شارٹ ٹائم کے اندر یہ سرور کے اوپر اپنی ریڈنگز بھیجتا رہتا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ اس کے اندر ڈسکنیکشن ریلے بھی ہوتی ہے کہ اگر ڈسکنیکشن کرنی ہو تو جس طرح پہلے فزیکلی آ کے سارے ٹرمینل بلاک کھول کے اس کے نٹ بولٹ کھول کے تارے ریموو کرتے ہیں، کیبلز کو ریموو کرتے ہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے. اس کو ریموٹلی جو ہے اگر کسی جگہ پہ ڈسکنیکشن کی ضرورت پڑے تو اس کو ریموٹلی ڈسکنیکٹ بھی کیا جا سکتا ہے. تو اس کے لیے اس کے اندر ڈسکنیکشن ریلے موجود ہوتی ہے. تو اس لحاظ سے یہ نارمل 3 فیز میٹر سے فرق ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اینڈ پہ آپ کوئی میسیج دینا چاہیں گے؟ جی، میں بالکل جتنے ہمارے ینگ انجینئرز ہیں یا باقی انجینئر کولیگز ہیں ان کے لیے میرا ایک ہی میسیج ہوتا ہے کہ آپ جاب کریں، ضرور کریں، لیکن ایکسپیرینس حاصل کرنے کے لیے کریں اور اپنا الٹیمیٹ گول یہ بنائیں کہ آپ نے انٹرپرینیورشپ کی طرف جانا ہے، آپ نے اپنا بزنس ڈیولپ کرنا ہے. بہت ہی اسکوپ ہے یہاں پر. آپ سروسز کے اندر بھی اپنا بزنس سیٹ اپ بنا سکتے ہیں اور مینوفیکچرنگ میں بھی، اور باقی بہت ساری اس طرح کی اپرچونیٹیز موجود ہیں جہاں پر اگر آپ ایک سٹارٹ لیں تو گریجولی ٹائم کے ساتھ ساتھ آپ کو بہت سی اپرچونیٹیز مل سکتی ہیں جس کے اندر آپ گرو کر سکتے ہیں. اور اسی کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.